Dear viewers, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अगर हमारे अपने घर में कोई मुश्किल आ जाए, आफत आ जाए या बुराइयां आ जाएं या हालात ख़राब हों, तो हम अपनी बुराइयों और अपने गुनाहों पे, गलतियों पर नज़र डालने के बजाय दूसरों की बुराइयां और गलतियों को गिनवाते हैं। और यही मामला हमारे मुल्क के मामले में है कि हम मुल्क के मामले में भी यही कहते रहते हैं कि उसने गलती की, और अपनी गलतियों पे कभी नज़र डालते हैं नहीं डालते, और ना उसको सुधारने की कोशिश करते हैं। तो इसलिए इस बयान को सुने और उस पर अमल करें। अपने उनके करतूतों की वजह से होता है, अपने उनके अमाल की वजह से। और आगे ये भी फरमाया कि यूज़े ताकि जो उन्होंने अमाल किए हैं उनका कुछ मज़ा उनको दुनिया में चखा, यानी जो अमाल खराब किए हुए हैं उनका मुकम्मल मज़ा तो नहीं चखा सकते कि हम इस दुनिया में नहीं चखाते, यानी जिस अजाब के वो मुस्तहिक होते हैं वो पूरा का पूरा अजाब तो उनके ऊपर नाजिल नहीं किया जाता, लेकिन कुछ का मज़ा चखा दिया जाता। इसमें हिदायत ही दी गई है कि जब कभी मुआशरे में फसाद फैला हुआ हो और लोग उस फसाद की वजह से परेशान हों, तो आम आदमी का काम यह है कि वो ये समझे कि ये मेरे किसी अमल की खराबी की वजह से। हमारा मिजाज ये बन गया है कि जब कभी कोई खराबी सामने आती है तो हम उसकी जिम्मेदारी दूसरों पर डालते हैं, फलां ने ये कर दिया लिहाजा फलां ने ये कर दिया, उसकी वजह से हम ये मुसीबत में मुब्तला हो। लेकिन कभी ये ख्याल नहीं आता कि खुद मेरी अपनी जिंदगी में और जिंदगी के मामलात में मेरी तरफ से कोई खराबी हुई हो जिसकी वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने ये अजाब नाजिल कर दिया हो या परेशानी फैला दी हो, इसकी तरफ कभी ख्याल नहीं। जब इस्लाह की बात आती है तो जहन में यही बात आती है कि भाई ये लोग खराब हो गए हैं और उनके हालात बिगड़ गए हैं, लिहाजा उनकी इस्लाह करनी चाहिए, और दूसरों ही की फिक्र में मुब्तला होते हैं कि उन्होंने ये कर दिया, उन्होंने ये कर दिया। खुद मैंने कुछ किया या खुद मेरी किसी वजह से, मेरे किसी अमल की वजह से, कहीं ऐसा तो नहीं है कि मेरे किसी अमल की वजह से पूरे माशरे को सजा मिल रही हो, और वो ये जो कुछ इंतशार फैला हुआ है वो मेरे किसी बदअमाली की वजह से। हज़रत जुन्नून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह जो बड़े दर्जे के औलिया अल्लाह में उनका शुमार है, उनके बारे में यह बयान किया जाता है कि एक मरतबा जहाँ वो तशरीफ फरमा थे वहां पर कहत पड़ गया, बारिश नहीं हो रही थी, लोग परेशान थे। तो लोग जो है दुआ कराने के लिए हज़रत जुन्नून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह के पास आए और उनसे कहा कि हज़रत खलकत परेशान है, बारिशें हो नहीं रही, पानी की किल्लत है, कहत पड़ा हुआ है, तो आप दुआ फरमा दीजिए कि अल्लाह तबारक व तआला हमसे ये कहत दूर फरमा दे, ये परेशानी रफा हो। तो हज़रत जुन्नून मिस्री रहमतुल्लाह ने फरमाया कि मुझे पहले ख्याल नहीं आया था इस कहत का, लेकिन अगर वाकई इस तरह लोग परेशान हैं तो यकीनन ये मेरी किसी बदअमली की, लिहाजा मैं ये करता हूँ कि मैं इस शहर से चला जाता हूँ, इस शहर से चला जाता हूँ, मेरी किसी बदअमली की वजह से ये कुछ हो रहा होगा, मैं चला जाऊंगा तो शायद ये लोगों को कुछ राहत नसीब हो जाए और ये अज़ाब उनसे टल जाए। यानी पहला ख्याल जो गया वो अपने अमल की तरफ, मेरे अमल में कुछ खराब। तो कुरान करीम ये इस पर मुतवज्जे फरमा रहा है कि जब माशरे के अंदर फसाद फैला हुआ हो तो हर आदमी को ये सोचना चाहिए कि कहीं मेरी किसी बदअमली की वजह से तो नहीं हो। और अगर हर इंसान अपनी तरफ मुतवज्जे हो जाए, हर इंसान अपनी तरफ मुतवज्जे हो जाए और अपनी गलतियों और अपने अयूब पर निगाह डालकर उनकी इस्लाह करने की फिक्र कर ले तो सारा माशरा सही हो जाए। इसीलिए कुरान करीम में दूसरी जगह फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अलैकुम अनफुसकुम ला यदुर्रुकुम मन ज़ल्ला इज़ा हतदैतुम, ऐ ईमान वालो अपनी खबर लो, अपनी फिक्र करो, जो लोग गुमराह हो गए हैं वो तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकेंगे अगर तुम सही रास्ते पर। ये अल्फाज कुरान करीम ने फरमाया, अलैकुम अनफुसकुम, तुमको चाहिए कि खुद अपनी खबर लो, अपने हालात का जायजा लो, देखो मैं कहां कहां गलतियां कर रहा हूं, मुझसे क्या क्या गुनाह सरजद हो रहे हैं, उनकी फिक्र करके उनको खत्म करो। और दूसरों की तरफ जो हर वक्त देखते रहते हो कि फला गुमराह हो गया, फला गुमराह हो गया, फला ने ये कर दिया, फला ने ये कर दिया, फला ने ये मुसीबत डाल दी, उसका मुराकबा करने के बजाय अपने अमाल का मुराकबा, मैं कहां हूं, मैं कहां खड़ा हूं। अगर अपनी इस्लाह की तरफ बंदा मुतवज्जे हो जाए, अगर फर्ज करो एक आदमी है वो अपनी इस्लाह की तरफ मुतवज्जे हो जाए और वो अपने अयूब के ऊपर निगाह डालता है, मैं सुबह से शाम तक की जिंदगी में क्या करता हूँ, क्या अल्लाह के हुकूक सही तरीके से अदा कर रहा हूँ, अल्लाह ताला के हुकूक यह है कि मैं बर वक्त नमाज बाजमात का एहतमाम करूँ, क्या कर रहा हूँ, अगर नहीं कर रहा हूँ उसकी इस्लाह करूँ। जब मैं अपने घर वालों के साथ मामलात करता हूँ तो आया मैं सुन्नत के मुताबिक कर रहा हूँ या नहीं, वो सुन्नत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिसमें यह फरमाया गया कि मैंने ये फरमाया गया कि तुम में सबसे बेहतर वो जो अपने घर वालों के लिए बेहतर, अपने घर वालों के साथ, और मैं अपने घर वालों के साथ तुम सबसे ज्यादा बेहतर करूँ, क्या मैं ऐसा कर रहा हूँ अपने घर में, और मैं अपनी जबान को क्या काबू में रखता हूँ। इमलिक अलैका लिसानक, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि अपनी जबान को काबू में रखो कि ये कहीं इससे झूठ ना निकल जाए, इससे गीबत ना हो जाए, इससे किसी पर इल्जाम ना लग जाए, इससे किसी की दिलाजारी ना हो जाए। क्या मैं अपनी जबान को बाकी काबू में रखे हुए हूँ। अल्लाह ताला ने मुझे निगाहें दी हैं तो इस निगाहों को इस्तेमाल करने का तरीका भी बताया है कि इसको फला जगह इस्तेमाल नहीं करना, किसी नामहरम पर लज्जत लेने की गरज से निगाह डालना यह हराम है, यह अल्लाह ताला की दी हुई नेमत का गलत इस्तेमाल है, अल्लाह ताला की नेमत की नाशुक्री है। इतनी बड़ी नेमत अल्लाह ने दे रखी है आँख की, वो इसलिए दी है कि अल्लाह ताला की फैली हुई जो अल्लाह ताला की कायनात है उसका नजारा करो, उससे अल्लाह ताला की कुदरत और हिकमत का तसव्वुर ज़हन में लाओ।
اور ان فی خلق السماوات والارض لآیات لأولی الالباب الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم. تو یہ کام کرو اور اس نگاہ کو صحیح جگہ پر. کیا میں کر رہا ہوں؟ میں جو روٹی کھا رہا ہوں یا جو کھانا کھا رہا ہوں وہ آیا حلال طریقے سے حاصل ہو رہا ہے؟ اس میں کوئی حرام چیز شامل تو نہیں ہوئی؟ میں کہیں ملازمت کرتا ہوں تو ملازمت کرتے وقت جو ملازمت کے میرے ذمہ فرائض ہیں وہ ٹھیک ادا کر رہا ہوں، صحیح وقت پر جاتا ہوں، صحیح وقت پر آتا ہوں، اپنے اوقات کو صحیح مصرف پر خرچ کرتا ہوں. اس نقطۂ نظر سے اپنی زندگی کا جائزہ لو صبح سے لے کر شام تک. یہ معنی ہے علیکم انفسکم، اپنی خبر لو کہ میرے اندر کیا ہوئی. اگر اس نقطۂ نظر سے نگاہ ڈالو گے تو اپنے اندر بے شمار عیوب پاؤ گے، اور جب بے شمار عیوب اپنے اندر نظر آنے لگے تو دوسرے کے عیوب بھول جاتا ہے انسان. دوسروں کے عیوب اسی وقت نظر آتے ہیں اور ان کی طرف توجہ ہوتی ہے جب انسان اپنے آپ سے قابل ہو. بہادر شاہ ظفر نے فرمایا کہ تھے جو اپنی برائی سے بے خبر رہے اوروں کے ڈھونڈتے عیب و ہنر. جب اپنی برائی سے بے خبر تھے تو رہے اوروں کے ڈھونڈتے عیب و ہنر، پڑی اپنی برائی پر جو نظر تو نگاہ میں کوئی برا نہ رہا. جب انسان اپنے اصلاح کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے تو پھر دوسروں کی. آپ یہ سوچو کہ اگر میرے پیٹ میں درد ہو رہا ہے شدید، جس نے بے چین کیا ہو، اس وقت مجھے اپنے پیٹ کے درد کی فکر ہوگی یا دوسرے کے نظر زکام کی ہوگی؟ اس وقت تو کوئی بھی انسان، ہر شخص یہ چاہے گا کسی طرح میرے پیٹ کا درد. دوسرے کو کس کو نزلہ ہو رہا ہے، کس کو کھانسی ہو رہی ہے، اس کی طرف کا دھیان نہیں جائے گا. مجھے یاد ہے واقعہ میں اپنی عزیزہ مرحومہ تھی، ان کو پیٹ کی تکلیف تھی بہت زیادہ، اور اس میں زیادہ تر حصہ ان کی نفسیاتی کیفیت کا بھی تھا. تو ایک مرتبہ میں ان کو ہسپتال لے جا رہا تھا. ہسپتال کے لے جاتے ہوئے سامنے دیکھا تو ایک شخص آ رہا ہے کہ بیچارہ اس پر کرسی پر ویل چیئر پر ہے، ہاتھ اس کے ٹوٹے ہوئے، اس کے اوپر کپچیاں بندی ہوئی، چہرے سے اس کے خون جاری، پاؤں سے وہ معذور، اور اتنا سر سے لے کر پاؤں تک اس میں سارے کے سارے خرابیاں نظر آ رہی تھیں، جسمانی خرابیاں. دیکھ کر انسان کو عبرت ہو. تو میں نے جب ان کو دیکھا تو میں نے اپنی عزیزہ کو کہا کہ دیکھو یہ بیچارہ کتنی مصیبت میں، کتنی پریشانی میں ہے. میں نے کہا ذرا ذہن ان کا اپنے اس پیٹ کی بیماری کی تکلیف کی طرف سے ذرا دوسری طرف جائے. تو میں نے کہا کہ دیکھو یہ کتنی سخت مصیبت میں ہے، ہاتھ اس کے ٹوٹے ہوئے ہیں، پاؤں اس کے ٹوٹے ہوئے ہیں، سارا جسم زخمی ہے وغیرہ وغیرہ. تو انہوں نے کہا ہاں بھائی ہے تو، مگر پیٹ میں اس کے درد تو نہیں ہو رہا، کہ پیٹ میں تو درد نہیں ہو رہا. تو ان کو ساری فکر کاہے کی تھی؟ اپنے پیٹ کی. دوسرے کی کیا فکر کرے وہ؟ تو جب اسی طرح اگر ہمیں اپنی برائیوں کا خود احساس ہو جائے، اپنے عیوب کے اوپر کا خود احساس ہو جائے تو پھر نگاہ میں کوئی برا نہ رہا، پھر دوسرا کوئی برا نہیں لگے گا، پھر اپنا ہی لگے. لہٰذا جو سبق دے رہا ہے قرآن کریم وہ یہ ہے کہ جب معاشرے میں فساد برپا ہو تو اس فساد کا علاج یہ ہے کہ ہر انسان اپنے عیوب کے اوپر نظر ڈال کر اپنی اصلاح کی فکر. اگر ایک آدمی درست ہو گیا تو پھر چراغ سے چراغ جلتا ہے، پھر چراغ سے چراغ جلتا ہے، اور پھر رفتہ رفتہ معاشرہ جو ہے وہ سیدھے راستے پر آ جاتا ہے. لیکن جب یہ بنیادی پتھر، اصلاح کا جو بنیادی پتھر ہے کہ میں اپنی فکر میں پڑ جاؤں، اپنے حالات کو درست کر لوں، جب یہی نہیں ہوتا تو پھر ساری دنیا اس کو خراب نظر آتی ہے، اپنے سوا اپنے کو معصوم سمجھتا ہے، مجھ سے گناہ نہیں ہوتا. تصور انسان کے دل میں پیدا ہو جاتا ہے، جس سے کا نتیجہ یہ ہے کہ بگاڑ پھیلتا جاتا. تو گھر گھر آیت کریمہ کے ختم ہوا تھا، اور وہاں لوگ عورتیں تک، بچے سب مل کے آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یہ 1.25 لاکھ کا ایک عام طور سے عمل تھا کہ 1.25 لاکھ مرتبہ آیت کریمہ پڑھ کے اگر اللہ تعالیٰ سے دعا کی جائے تو مصیبت ٹل جاتی. یہ ہوا کرتا تھا. اب یہ کہیں اس کا دستور نظر نہیں آتا. اگر اس کا اہتمام ہو جائے گھروں میں کہ بھائی تھوڑا سا وقت نکال کر آیت کریمہ کا ختم کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں. ملک کے حالات یا اللہ ہم نہیں جانتے کہ حق کیا ہے اور باطل کیا ہے، ہم نہیں جانتے کون اچھا ہے کون برا. آپ ہمارے لیے کوئی اچھائی کا راستہ پیدا کرو. یہ ہے کام کرنا ہے، بجائے اس کے مجلس سے جمع کر اور اس کے بعد تبصرے کیے جائیں اور ایک دوسرے کے اوپر لڑ کام کی. دوسری بات جیسا کہ میں نے عرض کیا، علیکم انفسکم، ہر آدمی اپنا جائزہ لے کر یہ دیکھے کہ میں نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تو پڑھا ہوا ہے، لیکن لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے تقاضوں پر میں کتنا عمل کروں. صبح سے لے کر شام تک کی زندگی کا جائزہ لے، اور جائزہ لے کر اپنی اصلاح کی طرف قدم بڑھ. اگر یقین رکھو اگر یہ ہماری 22 کروڑ کی آبادی اپنے ہر شخص اپنی اصلاح کی طرف متوجہ ہو جائے تو اللہ تعالیٰ کو ہم سے کوئی دشمنی ہے کہ وہ ہمارے حالات کو ہمیشہ خرابی رکھیں گے. قرآن صاحب کہہ رہے ہیں ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم وآمنتم، اللہ تمہیں عذاب دے کے کیا کرے گا. قرآن یہ الفاظ استعمال کر رہا ہے، اللہ تمہیں عذاب دے کر کیا کرے گا اگر تم شکر گزار بنو اور ایمان لاؤ، ایمان کے تقاضوں پر عمل. تو میرے بھائیوں، یہ میری انتہائی درد مندانہ گزارش ہے کہ ان 2 باتوں پر ہم عمل کریں. ان حالات، ایک رجوع اللہ، اللہ کی طرف رجوع. میں کہتا ہوں ہر مسلمان 2 رکعت نماز حاجت اپنے گرد و پیش کے حالات کو درست کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ سے مانگے. دوسرے، اپنی زندگی کا جائزہ لے کر، صبح سے لے کر شام تک کی زندگی کا جائزہ لے کر، جہاں جہاں وہ گناہ کا کام کر رہا ہے یا جہاں جہاں وہ اللہ تعالیٰ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کی خلاف ورزی کر رہا ہے، اس سے اپنے آپ کو نکالیں. تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ راہ اصلاح کا راستہ کھول دیں گے، ضرور کھولیں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایمان مفصل. آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
ईमान मुजमल आमन्तु बिल्लाहि कमा हुवा बिअस्माइहि व सिफातिहि व क़बिलतु जमीअ अहकामिहि इक़रारुम बिल लिसानि व तस्दीक़ुम बिल क़ल्ब।